अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शायद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज इस वीडियो में 3-4 अहम इश्यूज आपके सामने रखने हैं। अगर अब तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। नाज़रीन, पाकिस्तान में क्या कुछ चल रहा है वो आपके सामने रखना है। दुनिया आगे कहां पहुंच रही है वो भी तफसीलात आपके सामने रखनी है। देखें, पाकिस्तान में इस वक्त आपको पता है लाकानूनियत है, अफरा तफरी है, हड़तालें हैं, बिजली और इसके अलावा महंगाई का राज है। पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो चुका है, यानी कि अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के मुस्तकबिल या माजी करीब में पाकिस्तान के जो करीब तरीन भटकते थे वो मुल्क अब आगे जा रहे हैं। न सिर्फ उनकी करेंसी पाकिस्तान से आगे निकल चुकी है, बल्कि टेक्नोलॉजी, मईशियत और सेहत और इसके अलावा मुख्तलिफ तमाम सेक्टर्स जो हैं उसमें वो पाकिस्तान से आगे निकल रहे हैं। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के वो इदारे, पाकिस्तान को संभालने वाले इदारे या जिनके ऊपर जो है वो इन्हिसार किया जाता है कि ये पाकिस्तान के इदारे पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की अवाम को, पाकिस्तान के मामलात को संभालने की कोशिश करेंगे। ऐसा लग रहा है कि तमाम जो है वो पूरी कोशिश करेंगे पाकिस्तान को नीचे की तरफ कैसे धकेल के ले जाना है। क्योंकि हर तरफ अफरा तफरी है, लाकानूनियत है, रोजगार नहीं है, लोग परेशान हैं, हड़तालें चल रही हैं, कारोबारी मराकज बंद पड़े हुए हैं, जो कारोबारी तबका है वो बेहाल हो चुका है, एक आम दाल रोटी कमाने वाला शहरी परेशान है। तो लेकिन दूसरी तरफ देखते हैं कि मुखालिफिन को कैसे ठिकाने लगाना है, कानून की अमलदारी के बजाय कानून की धज्जियां कैसे बिखारनी है, कानून को कैसे उसकी लाकानूनियत में तब्दील करना है, वो सारी कोशिशें हो रही हैं। क्योंकि हम कोशिश करते हैं जब ये मुख्तलिफ जो इश्यूज सामने आते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि इवेंट्स के ऊपर अगर कोई रिपोर्टिंग करते हैं या कोई चीजें हैं तो आपके सामने रखी जाए। लेकिन ये है कि जो पॉलिटिकल मामला चल रहे हैं उसमें ना पड़ा जाए तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन बेशुमार दफा रोकने के बावजूद आदमी रोक नहीं पाता। जो हालात वाकयात देखते हैं, इंसान से सब्र नहीं होता कि वो अवाम के सामने रखे। आप जो टीवी चैनल्स पे देख रहे होते हैं, मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे होते हैं, उसके बरक्स भी बहुत कुछ चल रहा होता है जो कि अवाम नहीं जानते होते। अवाम सब मुश्किलात के बावजूद करीब से नहीं भी इन चीजों के भटकते हैं। देखें, हम ये 2013 या 14 के बाद, इससे पहले को हम भूल जाते हैं। 13 और 14 के बाद जिस तरह के ऑपरेशन शुरू हुए, तो वो तमाम रिपोर्ट्स, वो तमाम इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट, वो तमाम अदालतों में होने वाली कार्रवाई हम लोगों के सामने रखते रहे। और ये परसेप्शन दिया जाता था, ये तासुर पूरे मुल्क को दिया जाता था कि देखें जी, एमक्यूएम या फलां फलां जमातें जो है इस मामले में मुलविस हैं, और उनको जो है वो समझ लें कि उनको जितना भी तिया पाचाए करना है वो कर लें। यानी कि इमेज खराब करने की इस हद तक कोशिश करने की कोशिश की गई कि हर तरह से जो है वो तज़ीक भी हुई, तजलील भी हुई। लेकिन उसके बाद फिर साबित क्या हुआ? कई ऐसे केसेस हैं जिनके ऊपर आज तक वो चीजें साबित नहीं हो सकी। मामलात आपको पता है कि जब इस किस्म की, जब जैसे आजकल जो कुछ सूरत हाल चल रही है मुल्क में, इस किस्म की सूरत हाल जब एमक्यूएम के ऊपर हुई या उनके ऊपर जो लोग हैं उनके ऊपर जब ये सारे मामलात हुए, तो उसके बाद क्या हुआ कि लोगों के दिलों में नफरत बैठ गई। किसी भी इदारे के दिल जो है वो दिल से एहतराम नहीं करते, कदर नहीं करते। यानी कि वो बहुत सारी चीजों को अब उनका एतमाद उठ चुका है, वो तस्लीम ही नहीं करते कि हमारे इदारे हैं या हम इनकी जो है वो पासदारी करें। क्योंकि जिस तरह देखा गया, कानून और आइन की धज्जियां बखेरी गई, लोगों को नाकर्दा जो है वो जुराइम की उनको सजा दी गई, तो आज भी लोग जो है बेहद उस मामले में परेशान है। दूसरी तरफ देखते हैं, गुज़श्ता रोज हलीम अदर शेख साहब आते हैं, बल्कि उसमें भी आप एक रोज पहले चले जाएं, वो सिंध हाई कोर्ट आते हैं कि हमें कानून की अमलदारी करनी है और हमें आइन और कानून के मुताबिक चलना है। जब ये रूपोश थे, इस दौरान उनके खिलाफ हैदराबाद की एंटी करप्शन अदालत ने एक मुकदमे में अदम पेशी पर उनके नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए थे। रूपोशी के दौरान चूंकि उनके और भी उनके खिलाफ मुकदमात सन 9 मई के दर्ज कर लिए गए थे, उन मुकदमात में भी मुतलका ट्रायल कोर्ट में पेश होने के लिए उन्होंने पहले पेशावर हाई कोर्ट से जमानत ली, उसके बाद फिर सिंध हाई कोर्ट में पेश हुए और जो है वो हैदराबाद जो एंटी करप्शन अदालत में उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे। उन वारंट गिरफ्तारी को मुअत्तल करवाने के लिए आया, और उस दौरान जब पता चला इदारों को, पुलिस को और दीगर इदारों को, तो उसके बाद फिर हाई कोर्ट के चारों अतराफ में पुलिस और अंदर और बाहर लोग जमा हुए, और उसके बाद फिर तैयारी पकड़ ली गई कि अब हर सूरत हलीम आदिल शेख को गिरफ्तार करना है। हलीम आदिल शेख पहले एक अदालत जाते हैं, फिर दूसरी अदालत जाते हैं, फिर तीसरी अदालत। एक अदालत से उनको रिलीफ मिलता है, अदालत ने उनकी जो वारंट गिरफ्तारी थे वो मुअत्तल की और 7 रोज में ट्रायल कोर्ट में पेश होने की उनको हिदायत की गई। फिर वो चीफ जस्टिस की कोर्ट में जाते हैं, सिंध हाई कोर्ट की, और वहां पर ये इस्तदा करते हैं, देखें जी पुलिस पहुंच चुकी है, उनको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। हालांकि वो तमाम मुकदमात में जमानत पर हैं, लेकिन मुझे जो है खदशा है कि गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अदालत ने बताया कि हमें, चूंकि ये मामला चैम्बर में चला, अदालत ने जो है वो हुक्म दिया रजिस्ट्रार को कि आईजी से बात करें
اور اس کے بعد پھر اگر پولیس غیر قانونی طور پر ان کے خلاف کوئی کاروائی کرنا چاہتی ہے تو ان کو پولیس کو ہائی کورٹ کے اطراف سے ہٹایا جائے۔ لیکن پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بات بھی کی اور کہا کہ حلیم عادل شیخ صاحب کو یہاں سے جانے دیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہونے دیا گیا۔ وہ باہر آئے اور پولیس سے پوچھنے کے لیے آئے کہ کیا یہ جو عمل ہے، یعنی کہ مجھے میرے اوپر کوئی اگر گرفتار کرنے کے لیے ہے، اگر میرے خلاف کوئی وارنٹ ہے، میرے خلاف کوئی مقدمہ ہے تو بتا دیا جائے، میں گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن اس دوران وکلا کا بھی جرمٹ ہوتا ہے، میڈیا بھی یہاں موجود ہوتا ہے، اور اس کے بعد صورتحال کیا بنتی ہے کہ میڈیا کی موجودگی میں، وکلا کی موجودگی میں، صحافیوں کی موجودگی میں دو تین الفاظ کا تبادلہ ہوتا ہے، اس کے بعد ان کو گرفتار کرتی ہے پولیس اور اسی طرح ان کو لے جاتی ہے، اور پتہ چلتا ہے کہ جی ان کو فیروز آباد تھانے میں مقدمہ ان کے خلاف درج تھا، اور اس مقدمے میں گرفتار کر کے لے جاتے ہیں۔ اچھا، اسی گرفتاری کے دوران جو کچھ میڈیا نے دیکھا، میں خود الفاظ سے کیا بتاؤں، اسی دوران جو کچھ ہوا، گرفتاری ہوتی اسی طرح ہی ہوتی ہے میرے خیال میں، شاید کوئی اور طریقہ نہیں ہوتا، اسی طرح ان کو جو ہے وہ گرفتار کر کے لے جایا جاتا ہے اور وہ چلے جاتے ہیں۔ اگلے دن عدالت میں پیش کرتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ شام میں ایک اور ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے کہ جی یہ پریڈی تھانے کی پولیس جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے گئی تھی تو اس کے بعد انہوں نے کار سرکار میں مداخلت کی، انہوں نے جو ہے وہ ڈنڈے تھے اور اس طرح جو ہے وہ مزاحمت کی، اور کچھ ان کے ساتھی فرار ہو گئے اور ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ بہرحال اے ٹی سی میں پیش کیا جاتا ہے، لمبی سٹوری ہے، میں بار بار آپ کو بتاؤں کہ ایک مقدمے میں سے ان کی ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے میں گرفتار کر لیا جاتا ہے، ایک میں آلریڈی گرفتار ہوتا ہے تو اس میں گرفتاری کے لیے آ جاتا ہے، تو اس طرح بار بار ان کو مقدمات میں آج گھن چکر بنایا ہوا ہے۔ یعنی کہ جو پریڈی تھانے میں ان کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا تھا، اس مقدمے میں بھی عدالت نے ان کی 20,000 روپے کے متعلقوں کے بعد ضمانت منظور کی، اس کے بعد پھر دوسرے مقدمے میں ایک نامعلوم مقدمہ جو کہ مبینہ ٹاؤن تھانے میں درج تھا، جس میں بتایا گیا کہ پولیس موبائل کو انہوں نے آگ لگائی تھی، جلا دیا تھا، اس میں جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جاتا ہے اور ان کا رہاداری ریمانڈ جو ہے وہ 1 روز کے لیے لیا جاتا ہے، کل جو ہے وہ ان کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ اسی طرح لاہور میں دیکھتے ہیں سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب کے ساتھ بھی یہ صورتحال ہو رہی ہے کہ جو الزام عائد کیے جا رہے ہیں وہ کسی بھی عدالت میں ثبوت کے طور پر پیش نہیں کیے جا رہے، یعنی کہ ثبوت اگر سامنے آئیں گے تو وہ یقینی طور پر عدالت ان کو سزا دے گی، لیکن کسی بھی عدالت میں آج تک کوئی ٹھوس شواہد اور ثبوت نہیں پیش کیے گئے، جس کی وجہ سے عدالتوں نے ان کو چھوڑنے کا آرڈر دیا۔ ہائی کورٹ نے نیب کی تحویل میں تھے، ان کو بلایا اور بلا کر پابند کیا تمام اداروں کو ان کو کسی بھی مقدمے میں جو ہے وہ مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے، اور اس کے بعد پھر صورتحال دیکھی کہ ایک ویڈیو تقریباً جو 48 سیکنڈ کی ہے، جس میں سابق وزیر اعلیٰ کو گھسیٹ کر جو ہے وہ بلکہ گود میں اٹھا کر گھسیٹتے ہوئے لے جایا جا رہا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ملک، قوم کی، عوام کی کس طرح تضحیک اور ان کی جو تذلیل کی جا رہی ہے کہ دنیا یہ مناظر دیکھ رہی ہوگی، کیا صورتحال ہوگی کہ ایک عدالت بار بار پابند کر رہی ہے، یعنی کہ آپ آئین کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں، قانون، اخلاقیات، یعنی کہ ہر چیز کو بے وقت کر دیا گیا ہے۔ کس لیے؟ یہ جو عوام کے اندر جو کچھ لوا پک رہا ہے خاموشی سے، مہنگائی کے عالم میں پس رہی ہے، ہر طرح کی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، تو یہ ان چیزوں میں الجھ کے عوام کو کیا ملے گا؟ یعنی پرویز الہی اگر اندر ہو جاتے ہیں، ان کو سزا ہو جاتی ہے، عمران خان کو سزا ہو جاتی ہے، یعنی کہ آپ کسی کو بھی نہ چھوڑیں، اس کے بعد پھر عوام کیا کسی بھی ادارے کی قدر کرے گی؟ کسی کا احترام کرے گی؟ جو کچھ چل رہا ہے، کیا عوام کے دل میں تھوڑی سی بھی رہ گئی ہوگی بات؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی بات رہ گئی ہوگی، اس لیے کہ کیونکہ عوام چاہتی ہے ریلیف لینا، عوام چاہتی ہے کہ ان کی بہتری کے لیے کام ہو، عوام چاہتی ہے کہ جہاں پر مہنگائی ہے، ایک طوفانی مہنگائی آئی ہوئی ہے، پیٹرول کی قیمت کہاں پہنچ گئی، ڈالر کی قیمت کہاں پہنچ گئی، اور اس کے بعد پھر چینی نہیں مل رہی، ڈالر نہیں مل رہا، ہر طرح کی چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، بلوں میں اضافی ٹیکس لگائے جا رہے ہیں، پورا ملک جو ہے احتجاج کر رہا ہے۔ کل چیزیں مارکیٹیں بند تھیں، آج بند ہیں، 2 ستمبر کو مارکیٹیں بند ہوں گی، آگے پھر اتوار کو مارکیٹیں بند ہوں گی، جن کی دال روٹی چل رہی تھی ان کا بھی جو ہے وہ تیا پانچاؤ ایک ہو گیا، یعنی کہ سب کچھ ٹھپ ہو کے رہ گیا ہے۔ حکومت کو، تمام اداروں کو سر جوڑ کر اس وقت بیٹھنا چاہیے تھا کہ ان معاملات کو بہتر کیسے کیا جائے، حکومت کس طرح چلانی ہے اور عوام کو ریلیف کیسے دینا ہے، وہ کرنے کے بجائے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں جی یہ ہڑتال تو ایسی نہیں ہے، کہ ایسی صورتحال تو نہیں ہے کہ ایک پہیہ جام ہڑتال کر دی جائے، اور اس کے بعد نہ جانے کون کون سی چیزیں سامنے آ رہی۔ تو یہ کرنے کے بجائے کیا کرنا ہے جی، عوام کو لگایا ہوا ہے کہ پرویز الہی کو کیسے اندر کرنا ہے اور حلیم عادل شیخ کو کس طرح اندر کرنا ہے، اور مخالفین یا جن سے ان کا دل بھر چکا ہے ان کو کیسے ٹھکانے لگانا ہے۔ تو اب اداروں کا ٹکراؤ ہے، مفادات کا ٹکراؤ ہے، اور نہ جانے کہ یہ کب سلجھیں گے، اس کا ہمیں بھی اندازہ نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کا، قوم کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔